नाज़रीन, IT सेक्टर में पाकिस्तानियों के लिए नौकरियां ही नौकरियां आने वाली है। एक MOU साइन किया गया है हुकूमत की जानिब से एक बहुत बड़ी कंपनी के साथ। वो कंपनी कौन सी है और आप कैसे वो नौकरी को हासिल कर सकते हैं, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। इसके अलावा बिजली की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया गया हुकूमत की जानिब से। ISFC की जानिब से बहुत बड़े मार्जिन पर और एक बहुत बड़ी कैपेसिटी के ज़खायर जो हैं वो दरियाफ़्त कर लिए गए हैं। कहाँ कहाँ पर ज़खायर दरियाफ़्त किए गए हैं, तफसीलात क्या है, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर बात की जाए IT सेक्टर में पाकिस्तानी अवाम के लिए, पाकिस्तानी नौजवानों के लिए नौकरी आने वाली है और ये बड़ी एक खुशाइंद बात है क्योंकि हुकूमत की जानिब से ये ऐलान कर दिया गया इस बात का। आज 4 रुकनी वफद हुआवे कंपनी का जो है वो मुलाकात करते हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ से और मुख्तलिफ मुआहिदों पर दस्तखत किए जाते हैं। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं बल्कि पाकिस्तान की माशी तरक्की के ऊपर, पाकिस्तान के IT सेक्टर के ऊपर और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबाजात के ऊपर जो है उनसे बातचीत की जाती है और MOU साइन किए जाते हैं। इसके अंदर तकरीबन 3 लाख अफराद को, 3 लाख नौजवानों को ट्रेनिंग दी जाएगी, उनके तरबियती प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएंगे हुआवे कंपनी की जानिब से और उनके जो माहिरीन हैं, उनके जो IT डेवलपर्स हैं और IT इंजीनियर्स हैं, उनकी जानिब से तरक्की दी जाएगी और तरबियती प्रोग्राम्स दिए जाएंगे, जॉब्स भी फराहम की जाएगी और तकरीबन 3 लाख पाकिस्तानी नौजवान इस प्रोग्राम से, इस मुआहिदे से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। नाज़रीन, अगर मज़ीद तफ़सीलात की बात की जाए तो तकरीबन 2,40,000 अफराद को बेसिक प्रोग्राम्स के ऊपर जो है उनकी ग्रिप बनाई जाएगी, उनको उसके मुतालिक हिदायत जारी की जाएंगी, उनको उसके मुतालिक जो है ट्रेनिंग दी जाएगी, जबकि 60,000 नौजवानों को हाई लेवल ट्रेनिंग दी जाएगी। उनकी जो तरबियत की जाएगी और उनको जो प्रोग्राम्स में तरबियत फराहम की जाएगी वो हाई टेक्नोलॉजी और हाई पावर्ड प्रोग्राम्स होंगे और वही IT सेक्टर के प्रोग्राम्स होंगे और ये तमाम तर प्रोग्राम्स और ये तमाम तर ट्रेनिंग जो है हुआवे कंपनी के माहिरीन की जानिब से की जाएंगी और इसको एक बड़ा खुशाइंद कदम करार दिया जा रहा है पाकिस्तानी मुबस्सरीन की जानिब से और पाकिस्तानी अवाम की जानिब से भी। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से ये इनिशिएटिव जो है किया गया पाकिस्तानी नौजवान के लिए और IT सेक्टर को मज़ीद मजबूत करने के लिए। लिहाजा नौकरियों का बहुत जल्द ऐलान कर दिया जाएगा और किस तरीके से आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं ये भी आपको बहुत जल्द बता दिया जाएगा। नाज़रीन, इसके अलावा अगर बात की जाए पाकिस्तान के अंदर बिजली की कीमतें जो कि दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी, अब बिजली की कीमतें भी कम होने जा रही है। क्योंकि पाकिस्तान का जो IMF के साथ प्रोग्राम था उसके अंदर पाकिस्तान को तकरीबन $1.3 अरब का जो है वो रिलीफ फराहम की गई थी IMF की जानिब से और उसके अंदर फिर बिजली की कमी की कीमतों पर जो है एक बड़ा जोर डाला गया था कि बिजली की कीमतें जो हैं वो बहुत ऊपर चलती चली जा रही हैं और इनकी कीमतों में इजाफा होता चला जा रहा है, तो पाकिस्तानी अवाम के ऊपर से बोझ थोड़ा कम किया जाए। पाकिस्तानी हुकूमत ने कुछ मुतालबात रखे थे और उन मुतालबात को बिलाखिर IMF की जानिब से तस्लीम किया गया, जिनके बाद तकरीबन 2 से ज़्यादा कुछ अरब जो है डॉलर का रिलीफ फराहम किया गया था पाकिस्तानी हुकूमत को, जिनके अंदर अब अगर बात की जाए तो बिजली के हवाले से बिजली की कीमतों में भी कमी का इतलाक होगा और इसका ऐलान कर दिया गया हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से। ₹1 फी यूनिट बिजली की कमी होगी और तकरीबन अगर मजमूई तौर पर बात की जाए इसकी तो मजमूई तौर पर $100 अरब का जो है वो रिलीफ मिलेगा पाकिस्तानी अवाम को बिजली के शोबे में। अब अगर किसी का 500 यूनिट जो है वो बिल आते तो उसको ₹500 जो है वो रिलीफ मिलेगा। अगर 5,000 यूनिट किसी का बिजली का बिल आता है तो उसको ₹5,000 जो है एक बिजली के बिल पर रिलीफ फराहम किया जाएगा। ये भी नाज़रीन एक खुशाइंद बात करार दी जा रही है और एक अच्छा, एक मौसर, एक मुस्बत इक़दाम करार दिया जा रहा है हुकूमत की जानिब से। अब नाज़रीन, इसके अलावा अगर बात की जाए ज़खायर की तो ISFC की जानिब से तलाश जारी थी ज़खायर की पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, पाकिस्तान के मुख्तलिफ कोनों में, चाहे वो कस्बे हों, चाहे वो देहात हो, चाहे वो शहर हो, और मुसलसल कामयाबियाँ मिलती चली जा रही है और नए ज़खायर दिन ब दिन दरियाफ्त होती चले जाने। लिहाजा पाकिस्तान की वो जो तवानाई के शोबे में एक कमी थी, वो जो एक रुझान था, वो जो एक जहाँ पर लैग कर रहा था पाकिस्तान, तो वो भी कहीं ना कहीं हद तक जो है वो पूरी होती चली जा रही है और गैस के नए ज़खायर जो है वो दरियाफ्त कर लिए गए हैं ISFC की जानिब से। और ये सिर्फ ISFC की जानिब से नहीं बल्कि उनके इश्तराक से मुख्तलिफ कंपनीज़ और मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस जो काम कर रही हैं उनकी मदद से भी ये ज़खायर दरियाफ्त होने में अहम जो है किरदार अदा किया गया है। इसके अंदर OGDCL आता है और सबसे पहले नाज़रीन 13.95 मिलियन क्यूबिक फुट का जो है तकरीबन ये ज़खायर दरियाफ्त किए गए। सिर्फ और सिर्फ कहाँ से? ये सिर्फ और सिर्फ अटक से। ये एक ज़ख़ीरा गैस का सिर्फ वहाँ से दरियाफ्त किया गया अटक से और OGDCL की जानिब से ऐलान किया गया इसका बाकायदा तौर पर और ये कहा गया कि पाकिस्तान की तवानाई के शोबे को ये वो जो गैप एक आ गया था उसको फिल करने में एक भरपूर और एक मौसर किरदार जो है वो अदा करेगा। और नाज़रीन, अटक से अगर दूर चले, अटक की बात के अलावा अगर बात करें तो फिर माड़ी एनर्जीज़ की जानिब से 2 मज़ीद गैस के ज़खायर जो हैं वो दरियाफ्त कर लिए जाते हैं और ये वज़ीरिस्तान के अंदर ज़खायर दरियाफ्त किए जाते हैं और इनके भी जो है तकरीबन हज़ारों की तादाद में
اگر اس کی بات کریں تو ہزاروں ملین کیوبک فٹ جو ہے ان سے بھی وہ گیس جو ہے وہ دریافت کی جائے گی. اور اس کی جو ابھی ٹوٹل ایگزیکٹ اماؤنٹ ہے وہ میڈیا پر نہیں آ رہی اور کوئی پریس ریلیز جاری نہیں کی گئی, لیکن صرف یہ کہا گیا کہ 2 مزید ذخائر جو ہیں وہ وزیرستان کی سرزمین سے دریافت کر لیے گئے. اس کے بعد اگر سندھ کی بات کی جائے, سندھ کے ضلع دادو میں بھی گیس کے ذخائر جو ہیں وہ دریافت کر لیے گئے ہیں. ناظرین, یہ ایک جانب گیس کے ذخائر دریافت کر لیے گئے ہیں تو دوسری جانب بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا گیا. حکومت کی جانب سے نوجوانوں کے لیے نوکریاں بھی وہ آئی ٹی سیکٹر میں اس وقت بہت جلد آنے والی ہیں اور ان کو آئی ٹی کا جو ہے ایک ماہر بنایا جائے گا ہواوے کمپنی کی جانب سے. ناظرین, اس کے بعد اگر بات کی جائے سولر سسٹم کے حوالے سے, سولر سسٹم جو نصب کرنے تھے اور حکومت کی جانب سے ایک نیٹ میٹرنگ پالیسی کا اعلان کیا گیا تھا جس میں سولر صارفین سے بجلی سستے داموں خرید کر مہنگے داموں بیچنے کا ایک پلان تھا, ایک منصوبہ تھا حکومت کی جانب سے جس کو بہت تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا. اب اس بل کو منظور نہیں کیا جا سکا, اس بل کو مسترد کر دیا جاتا ہے. اور وجوہات کیا سامنے آتی ہیں؟ وجوہات وہی سامنے آتی ہے کہ کچھ سوالات ہم نے آپ کے سامنے اٹھائے تھے اور کچھ اہم نکات ہم نے آپ کے سامنے اٹھائے تھے کہ اگر ایک بندہ جو کہ سولر سسٹم سے جو ہے وہ اپنی بجلی استعمال کرتا ہے اور وہ حکومت کو بجلی پرووائڈ کر رہا ہے, تو اگر اس کی بجلی جو اس نے یوز کی ہے وہ حکومت کو جو بجلی پرووائڈ کر رہا ہے اس سے زیادہ ہے, اگر اس کا استعمال زیادہ ہے تو پھر اس کا بل آئے گا. اگر حکومت کو جو اس نے بجلی پرووائڈ کی ہے اور خود جو اس نے بجلی استعمال کی ہے سولر سے وہ کم ہے تو پھر حکومت اس کی اس بجلی کو اس کے بل کو ایڈجسٹ کرے گی ان فیوچر. لیکن ناظرین, ہم نے سوال یہ اٹھایا تھا اگر وہ زیادہ بجلی کا استعمال کرتے تو پھر وہ جو حکومت کو بجلی بیچ رہا ہے, حکومت پھر اسے وہی بجلی جو اس نے 10 روپے کی بیچی تھی اب اس کو حکومت سے مہنگی خریدنی پڑے گی, فار ایگزامپل 30 فی یونٹ, 35 روپے فی یونٹ یا 40 روپے فی یونٹ, جس کی وجہ سے سولر سسٹم نصب کرنے والے صارفین جو ہے وہ ایک کشمکش میں مبتلا تھے کہ آخر کیوں ان کے ساتھ ایسا ہوگا یا پھر کیا جائے گا. اور اسی وجہ سے ان کے اندر ایک تشویش کا اظہار بھی جو ہے وہ کیا جا رہا تھا اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم حکومت کو بجلی فراہم ہی نہیں کریں گے اگر وہ اس طریقے سے ہمارے ساتھ اقدامات کرنے کی کوشش کریں گے. لہٰذا اس پالیسی کو, ناظرین, نیٹ میٹرنگ پالیسی کو ریجیکٹ کر دیا گیا, وہ مسترد کر دی گئی ہے اور اب وہ منظور نہیں کی جا رہی. ناظرین, ایک بہت بڑا مسئلہ پاکستان میں پانی کا بھی تھا لیکن اب وہ پانی کا مسئلہ بھی بہت جلد حل ہونے والا ہے کیونکہ اگر قدرتی اور صاف پانی کی بات کی جائے تو صاف پانی پاکستان کے اندر بہت کم طور پر دیہی علاقوں میں پرووائڈ کیا جاتا ہے. اگر ہم بات کریں سندھ کی, اگر بات کریں تھرپارکر کی اور اگر بات کریں بلوچستان کی تو ایک تحقیق کے مطابق بلوچستان کی 70% عوام صاف پانی جو ہے اس سے محروم ہے اور وہ ایسا پانی پی رہی ہے جو کہ جانوروں کو دینے کے بھی قابل نہیں ہے. اتنا گندا پانی ناظرین وہ پینے پر مجبور ہے. لیکن اب امریکہ کے اندر ایک ریسرچ ہوتی ہے اور اس ریسرچ کے اندر ناظرین ان تمام تر مسائل کا حل نکال لیا جاتا ہے. وہ ممالک جو کہ پانی کو اس طریقے سے سٹور نہیں کر پاتے یا پھر جن ممالک میں پانی کی قلت پائی جاتی ہے, اب وہ ممالک اس سے مستفید ہو سکیں گے, اس پروگرام سے, اس پروجیکٹ سے, اس چھوٹے سے پروجیکٹ سے جو کہ بہت مؤثر ثابت ہو سکتا ہے. وہ ناظرین پروجیکٹ کیا ہے؟ اب ہوا کے اندر جو آبی ذخائر موجود ہیں ان کو کیپچر کر کے ان کو پانی میں تبدیل کر دیا جائے گا. جی ہاں ناظرین, اور یہ بہت ایک زبردست پروگرام ہے جو کہ امریکہ کے سائنسدانوں کی جانب سے بنایا گیا ہے. اور اس کے اندر کتنی ضرورت ہوگی؟ صرف اور صرف آپ کو ایک سولر پینل کی ضرورت ہوگی. وہ ایک سولر پینل ہوا کے اندر سے آبی ذخائر کو اکٹھا کرنے میں اور پھر اس کو پانی میں تبدیل کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا. اور یہ تمام تر جو ہے آپ اگر کسی ریگستان میں موجود ہو, اگر آپ کسی پہاڑی علاقے میں موجود ہو, اگر آپ کہاں پر بھی کہیں پر بھی دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہو تو ہوا کے تناسب کے حوالے سے اور ہوا کے اندر اگر کوئی بھی آبی ذخائر موجود ہوں گے جو کہ موجود ہوتے ہیں تو پھر ان کو یہ پانی کے اندر تبدیل کرے گی اور آپ کو وہ صاف پانی مہیا کرے گی. ناظرین تھرپارکر کی اگر بات کی جائے تو تھرپارکر کے اندر اگر یہ مشین جو ہے یہ انسٹال کر دی جاتی ہے تو 3000 لیٹر پانی صرف یہ ایک سسٹم جو ہے یہ وہ بنا سکتا ہے. لہٰذا اب آٹو کو یہ کمپنی تھی جن کی جانب سے یہ سسٹم بنایا گیا اور اس کو اب تجارتی طور پر جو ہے وہ پلان کر رہے ہیں کہ اس کی لانچنگ کی جائے اور پاکستان اور دیگر ممالک جہاں پر پانی کی قلت پائی جاتی ہے اس کی قلت کو دور کرنے کے لیے انتہائی مؤثر ثابت ہو سکتا ہے. ناظرین آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.